अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। तो आज की इस वीडियो में हम दो सबक को पढ़ेंगे। एक तो इज़हार है और एक इख्फ़ा है। देखिए, इज़हार कहाँ पर होगा और इख्फ़ा कहाँ पर होगा, इन दोनों को हम समझेंगे। इज़हार का मतलब होता है कि इसमें क्या होता है, गुन्ना नहीं होता है, इसमें हम साफ साफ पढ़ते हैं हरफ़ों को। और इख्फ़ा में क्या होता है, नाक में आवाज़ रोक कर पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इज़हार कब होगा? तो तनवीन और नून साकिन का कायदा तो हम बता चुके हैं। तनवीन कैसे कहते हैं, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को हम तनवीन कहते हैं। और नून साकिन क्या होता है, जिस नून पर जज़्म हो उसको हम क्या कहते हैं, नून साकिन कहते हैं। तो तनवीन और नून साकिन के बाद हुरूफ़ हल्क़ी, जैसे कि मैंने मारिफ़त तजवीद में बताया था कि हुरूफ़ हल्क़ी क्या होते हैं, जैसे हमज़ा हा शुरू हल्क़ से, ऐन हा दरमियान हल्क़ से, गैन खा आखिर हल्क़ से। तो तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ़ हल्क़ी आ जाएँ, यानी हमज़ा हा, ऐन हा, गैन खा, तो नून साकिन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। यानी नाक में हम आवाज़ छुपा कर नहीं पढ़ेंगे, बल्कि कैसे पढ़ेंगे, ज़ाहिर करके पढ़ेंगे नून की आवाज़ को। ठीक है, जैसे यानी बिला गुन्ना के जल्दी पढ़ेंगे, इसको हम इज़हार कहते हैं। ठीक है, तो इसको आपने समझा। इसके बाद अब इसको हम पढ़ के देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर, और मैंने क्या बताया था कि जो तनवीन होती है वो नून साकिन उसमें क्या होती है, पोशीदा होती है। जैसे त्वा या ज़बर त्वई, रा दो ज़बर रन, त्वई रन। हमज़ा ज़बर आ, बा अलिफ ज़बर बा, अबा, बा या ज़ेर बी, अबा बी, लाम ज़बर ला, अबाबीला, त्वयरन अबाबीला। हम इसको ऐसे नहीं पढ़ेंगे, त्वयरन अबाबीला, ये गलत है। इस तरीके से पढ़ेंगे, त्वयरन अबाबीला। ठीक है, इसको समझें। रुकने पर क्या पढ़ेंगे, त्वयरन अबाबील। और रुक नहीं रहे हैं तो त्वयरन अबाबीला। तो यहाँ पर क्या समझ में आया कि जो ये हमज़ा है, ठीक है, ये क्या है, हमज़ा है। तो इसको कैसे पढ़ेंगे हम, यहाँ पर नून को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। नून अलिफ ज़बर ना, रा दो पेश रुन, नारुन, ये तनवीन है। हा अलिफ ज़बर हा, नारुन हा, मीम ज़ेर मी, हामी। या ऐसे ही पढ़ सकते हैं आप, इसको अलग इसको अलग। तो मैं तो अलग अलग करके पढ़ रहा हूँ, आप साथ में पढ़ सकते हैं, तो फिर आपको दोबारा दोबारा पढ़ना पड़ेगा। या ज़बर या, हामिया, ता दो पेश तुन, हामियतुन, नारुन हामियतुन। ये चीज़ समझ में आई आपके। इसके बाद लाम ज़ेर ली, मीम नून ज़बर मन, लिमन, ख्वा ज़बर खा, शीन या ज़ेर शी, सॉरी, खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, खशी, या ज़बर या, खशिया, लिमन खशिया। तो यहाँ पर कौन सा कायदा हो रहा है, इज़हार का हो रहा है। यूनून साकिन के बाद क्या आ गए, खा आ गया, यानी हुरूफ़ हल्क़ी आ गया। तो लिमन खशिया, मीम नून ज़ेर मिन, गैन या ज़बर गई, मिन गई, नून साकिन के बाद हुरूफ़ हल्क़ी गैन आ गया। ठीक है, हुरूफ़ हल्क़ी में से कौन सा हर्फ आ गया, गैन। मिन गई, रा ज़ेर री, मिन गैरी, हा खड़ा ज़ेर ही, मिन गैरिही। या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, यौमा, हमज़ा ज़ेर ई, यौमई, दाल दो ज़ेर ज़िन, यौमईज़िन, ऐन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा अलिफ ज़बर हा, अलैहा, यौमईज़िन अलैहा। तो दो ज़ेर के बाद क्या आ गया, तनवीन के बाद ऐन आ गया। अब रमा की हिज्जे हम किस तरीके से करते हैं, मिन हु, मिन हु, खी, तो में क्या हो रहा है, अलिफ मद। ये तो हमें पता है, अलिफ मद में बड़े आ की आवाज़ आती है, खींच कर पढ़ते हैं। खिताबन, खिताबन, मिन्हु खिताबन। इसको देखें। इसके बाद है मीम नून ज़ेर मिन, ऐन या ज़बर आई, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, या लिन, नून दो ज़ेर निन, आई निन, मिन आई निन, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, नून ज़ेर नी, आनी, या ज़बर या, आनिया, ता दो ज़ेर तिन, आनियतिन, आनियतिन। ये खींचेगा और कुछ नहीं खींचेगा। मिन आइनिन आनियतिन। अब रमा की तरह पढ़ें हिज्जे, कु,
فو کفو ون کفون اح احدن احدن کفون احدن کفون احدن. اس طریقے سے آپ کو پڑھنا ہے. اب اس کے بعد اس کو ہم پڑھتے ہیں. فمن فمن عفی عفی یا عفیہ فمن عفیہ فمن عفیہ. یہاں غنہ نہیں کریں گے، ہم اظہار کر کے پڑھیں گے، یہ دھیان رکھیں آپ. اب اس کو پڑھیں. من من اخی من اخی. یا مت کب ہوتی ہے؟ یا ساکن سے پہلے زیر ہو. تو یا ساکن ہو، اس سے پہلے کیا آ گئی؟ زیر آ گئی. تو یہاں پہ کون سی مد ہوگی؟ یا مد. ہی من اخیہ من من اذی من اذین من اذین کتاب کتاب حکیم حکیم کتاب حکیم عذاب عذاب غلیظ غلیظ حاسد حاسد اذا حسد حسد حاسد اذا حسد. اس کو ایک بار جو ہے ہم رواں پڑھ لیتے ہیں. آپ بھی پڑھ لیں میرے ساتھ. طیرا ابابیل نار حامیۃ لمن خشی من غیرہ یومئذ علیہا منہ خطابا من عین آنیۃ کفوا احد فمن عفی من اخیہ من اذن کتاب حکیم عذاب غلیظ حاسد اذا حسد. تو چلیے اس کے بعد شروع کرتے ہیں. اخفا. اخفا کسے کہتے ہیں؟ تو اخفا کے کچھ حروف ہیں جن کو ہم حروف اخفا کہتے ہیں. وہ 15 ہیں، جیسے تا فا جیم دال زال زا سین شین صاد ضاد طا ظا فا قاف کاف. یہ جو 15 حروف ہیں ان کو ہم کہتے ہیں حروف اخفا. اب نون ساکن یا تنوین کے بعد جب بھی یہ حروف آئیں گے، ان میں سے کوئی بھی حرف آتا ہے تو تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف اخفا آئیں تو نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا چاہیے. اس سے پہلے ابھی ہم نے دیکھا کہ اظہار کیا ہوتا ہے، حروف اظہار کیا ہوتے ہیں. یعنی وہ حرف جو نون ساکن یا تنوین کے بعد آنے پر ان میں کیا ہوتا ہے؟ غنہ ہم نہیں کرتے ہیں، نون کو ظاہر کر کے پڑھتے ہیں. یہ ہم نے ابھی بتا دیا. پھر کیا ہے؟ نوک زبان تعلق سے ہٹا کر، جیسے اردو میں پنکھے کے نون کو پڑھتے ہیں، اخفا کی مقدار 1 الف کے برابر ہے. 1 الف یعنی بڑے آ کے برابر. جتنے میں ہم حروف مد میں آواز نکالتے ہیں اتنی آواز اس میں آئے گی، اتنی دیر ہم اس میں گننا کریں گے. تو میں بتا دیتا ہوں کس طریقے سے کرنا ہے. یہ تو ہم جانتے ہیں کہ یہ نون ساکن ہے. نون ساکن کے بعد تا کیا ہے؟ حروف اخفا ہے. یہاں دیکھیے اخفا کا حرف ہے. تو کس طریقے سے کریں گے؟ حمزہ نون زبر ان، تا زبر تا، انت، میم نون پیش من، زال زیر زی، منزی، را پیش رو، منذر انت منذر، کاف زیر کی، را الف زبر را کی را، میم 2 زبر من. اور میں نے بتایا تھا کہ تنوین میں الف اور واو آ جائے، اگر ان پر کچھ بھی نہیں ہے تو ان کو ہم نہیں پڑھتے، اسی لیے ہم یہاں پہ الف نہیں پڑھ رہے ہیں. کرامن، کاف الف زبر کا، تا زیر تی، کاتی، با یا زیر بی، کاتبی، نون زبر نہ، کاتبین، کرامن کاتبین.
تنوین ہے یہ، تنوین کے بعد کاف آ گیا، ٹھیک ہے، کاف یہ ہے، یہ والا کاف۔ اس کے تو شکلیں ہم نے بتائی تھی، 2 طریقے کا ہوتا ہے، جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں نورانی قاعدے کی پہلے میں حروف مفردات اور حروف مرکبات میں۔ کاف نون پیش کن، تا پیش تو، کن تو، را ترابن، ترابن، کنت ترابن، یہ جب ہم پڑھیں گے ملا کر تو پڑھیں گے اس کو، یتیمن، یتیمن، فآوى، فآوى، یتیمن فآوى، من دا، من دا۔ دیکھیے جب ہم ہجے کریں گے تب تو گننا نہیں کریں گے، لیکن جب ہم ملا کر پڑھیں گے تب ہم اس میں اخفا کریں گے، جیسے میں نے کیا من دخل، من دخل، من دخل ہو، من دخل ہو، رسول، رسول، کریم، کریم۔ یہ دیکھیں آپ، نون الف زبر نا، را دو زبر رن، نارن، زال الف زبر زا، تا زبر تا، ذات، نارن ذات، کاف زیر کی، تا الف زبر، تا کھڑا زبر تا، کتا، بادو پیش بن، کتابن، فا یا زیر فی، حاضر ہی، فیہ، کتابن فیہ، یوم، یوم، ينفخ، ينفخ، یوم ينفخ، من طغى، من طغى، فتح، فتح، قریب، قریب، منثق، منثقلت، منثقلت، انزل، انزلنا، انزلنا، شيء، شيء، قدير، قدير، شيء قدير۔ تو اس کو ایک بار رما پڑھ لیتے ہیں، انت منذر كراما كاتبين، كنت ترابا يتيما فآوى، من دخله رسول كريم، نارا ذات كتاب فيه، يوم ينفخ، من طغى، فتح قريب، من ثقلت، أنزلنا، شيء قدير،